दोस्तों आज की ये वीडियो उन औरतों के लिए है जिनकी शादी हो चुकी है और उन औरतों के लिए भी है जिनकी शादी अभी नहीं हुई है, इसलिए तमाम लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें। आज की इस वीडियो में हम आपको 3 ऐसी चीज़ें बताने वाले हैं जो कभी भी मायके से आप अपने ससुराल में लेकर मत जाना। अगर आप इन 3 चीज़ों को मायके से ससुराल लेकर जाओगे तो आपकी और आपके शौहर की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी और इन 3 चीज़ों की वजह से आपका बसा बसाया घर भी बिखर जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन हाँ उससे पहले आप लोगों को याद दिलाना चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक करके शेयर भी ज़रूर कर दें। दोस्तों वो 3 चीज़ें ये हैं। नंबर 1, जादू टोने का सामान। कुछ औरतें ये गलती कर देती हैं जो अपने शौहर या सास ससुर को अपने वश में करने के लिए किसी भी हद तक चली जाती हैं। आप जादू टोने वालों के पास जाती हैं और उनसे इस तरीके का सामान लेकर अपने ससुराल में वापस आ जाती हैं, लेकिन आप लोग ये नहीं जानते जब इसका उल्टा असर होता है तो ऐसी औरतों के शौहर या तो इंतकाल कर जाते हैं या वो पूरी तरीके से पागल हो जाते हैं। एक बार का वाकया हमें याद आ रहा है, ज़रा आप इसे ध्यान से सुनिएगा और इससे सबक भी हासिल कीजिएगा। एक बार एक औरत किसी अल्लाह वाले के पास पहुंची और कहने लगी, बाबा आप मुझे कोई ऐसी तावीज़ दे दीजिए जिससे मेरा शौहर मेरी हर बात माने, मेरा शौहर मेरे ताबे हो जाए। ये सुनकर उन बाबा ने कहा कि ये अमल तो सिर्फ शेर के बाल पर होगा, बाल भी आप शेर की गर्दन से उखाड़ कर लाएंगे तभी इसका असर होगा, वरना मैं आपका अमल नहीं कर पाऊंगा। ये सुनकर वो औरत उदास हो गई और अपने एक सहेली के पास चली गई और सहेली को ये तमाम वाकया बता दिया। तो उसकी सहेली ने बताया, काम तो मुश्किल है मगर नामुमकिन तो नहीं है। ऐसा करो, रोज़ाना 5 किलो गोश्त ले जाकर जंगल में जाया करो और जहाँ शेर आया करते हैं वहाँ डालकर छुप जाया करो। कुछ दिनों के बाद शेर के सामने डालना शुरू कर देना। जब वो तुमसे हिल मिल जाए तो तुम आसानी से उसका बाल उखाड़ लेना। उसके बाद दोस्तों उस औरत ने ऐसा ही किया। 1 महीने तक वो छुपकर शेर को गोश्त डालती रही। जब वो शेर उसका आदी हो गया तो उसने शेर के आगे जाकर गोश्त डालना शुरू कर दिया। शेर उससे हिल मिल चुका था। फिर एक दिन उस औरत ने आहिस्ता आहिस्ता शेर की गर्दन पर हाथ फिराना शुरू कर दिया और मौका देखकर उसने शेर का एक बाल उखाड़ लिया और फिर वो बाल लेकर बाबा के पास पहुंच गई और कहने लगी कि बाबा मैं शेर की गर्दन से बाल उखाड़ लाई। बाबा ने हैरान होकर पूछा, कैसे लाई हो? तो उसने सारा वाकया बयान कर दिया। ये सुनकर बाबा कहने लगे, क्या तुम्हारा शौहर इस शेर से भी ज़्यादा ख़तरनाक है? तुमने शेर को चंद दिनों में खिदमत करके अपना बना लिया, फिर तुम्हारा शौहर तो एक इंसान है, उसकी तुम रोज़ खिदमत करो, फिर देखो वो कैसे तुम्हारा हो जाएगा। इसलिए अगर तुम्हें किसी की मोहब्बत पानी हो तो उसकी खिदमत करो, ना कि जादू टोना, वरना इससे आपकी ज़िंदगी भी बर्बाद होगी और आपके शौहर की भी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। नंबर 2, गैर मर्द का प्यार। दोस्तों अक्सर ऐसा देखा गया है कि कुछ लड़कियां शादी से पहले किसी गैर मर्द के प्यार के चक्कर में पड़ जाती हैं, फिर उनके माँ बाप उनकी मर्जी जाने बगैर किसी और के साथ शादी कर देते हैं, लेकिन वो लड़की शादी के बाद भी अपनी आदतों से बाज नहीं आती। ऐसा करने से उनका घर पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है। आप बस उस जगह पर अभी खुद को रख कर देख लें। अगर आपका शौहर या फिर आपकी बीवी किसी गैर मर्द या किसी गैर औरत से बात करता है तो सोचिए आपके ऊपर क्या गुजरेगी। आप उसको अपने साथ रखेंगे? कोई भी नहीं रखेगा। इसलिए आपको अपनी पुरानी ज़िंदगी भूलकर अपने शौहर के साथ खुश रहना चाहिए। कभी भी किसी गैर मर्द का प्यार लेकर अपने ससुराल में मत जाना। ये नसीहत मर्दों के लिए भी है, वो भी ऐसा ना करें। कुछ मर्द भी शादी से पहले ऐसा करते हैं और फिर वो शादी के बाद भी इसको जारी रखते हैं। इससे औरतों की ज़िंदगी भी बर्बाद हो जाती है। इसलिए इन बातों से मर्द भी नसीहत हासिल करें। नंबर 3, ज़्यादा दहेज। कभी भी किसी औरत को ज़्यादा दहेज या ज़्यादा पैसा लेकर मायके से ससुराल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उसके बाद उसके शौहर और मायके वाले उसकी दौलत के आदी हो जाते हैं और वो लोग फिर हमेशा उसको तंग करते रहते हैं कि आज फलां चीज़ लेकर आओ या फिर आज ये करो और वो करो। आखिरकार नौबत वहीं आती है जो पिछले 2 निशानी में हमने आपको बता दिया।
اس لیے آپ ان 3 چیزوں کو دھیان میں رکھیں اور ان 3 چیزوں سے پرہیز کریں، خاص طور پر جادو ٹونے سے۔ اور جو مرد حضرات ہیں وہ بھی اس ویڈیو سے نصیحت حاصل کریں۔ جب بات جادو ٹونے کی آ ہی گئی ہے تو ہم آپ کو ایک بہن کا سچا واقعہ بتاتے ہیں جنہوں نے ہمیں ای میل کے ذریعے اپنی پریشانی بتائی تھی۔ ہم ان کا نام نہیں لیں گے، اور ہاں، یہ بات ہم ان سے اجازت لے کر ہی آپ کو بتا رہے ہیں، تو دھیان سے سنیں اور سبق حاصل کریں۔ ایک بہن تھی جس کی شادی کو قریب 2 سال ہو چکے تھے اور ان کا ایک لڑکا بھی تھا۔ وہ ماں بھی بن گئی تھی۔ اس کا شوہر تو اس کو شادی کے بعد بے حد پسند کرتا تھا اور بے حد محبت کرتا تھا، اس کی بہت عزت کرتا تھا، اس کا خیال بھی رکھا کرتا تھا۔ پھر جب انہیں ایک بیٹا ہوا تو دونوں بہت خوش تھے اور سب پہلے جیسا چل رہا تھا، مگر 2 سالوں بعد شوہر بہت مصروف رہنے لگا اپنے کام میں، اور وہ اس کی بیوی سے باتیں بھی ٹھیک طرح سے نہیں کرتا اور بیٹے کو بھی زیادہ محبت نہیں کرتا، بیوی کا بھی حال چال نہیں پوچھتا۔ پھر اس بہن کو بہت تعجب ہوا تو وہ سوچ و فکر میں رہنے لگی۔ اس کا شوہر اچانک چھوٹی چھوٹی باتوں پر چڑھنے لگتا تھا، جھگڑنے لگتا تھا۔ پھر اس بہن کو لگنے لگا کہ شاید کسی کی بری نظر لگی ہے، کسی نے کالا جادو کیا ہوگا، اس لیے اس کو ایسے وسوسے آنے لگے۔ پھر وہ بہت پریشان رہنے لگی۔ پھر اس نے ایک عالم سے رابطہ کیا۔ اس عالم نے فوراً کہا کہ آپ پر کالا جادو ہے اور اس کی کاٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ تو اس بہن نے اس عالم سے کہا کہ ٹھیک ہے، اس جادو کی کاٹ کر دو۔ تو اس عالم نے 10,000 روپے مانگے تو اس بہن نے دے دیے، اور پھر 1 مہینے کے بعد سب ٹھیک ہوا۔ اس کا شوہر اچھا رہنے لگا، اس سے پیار سے باتیں کرنے لگا۔ پھر یہ بہن اس عالم کے پاس جا کر شکریہ ادا کرنے جاتی ہے تو عالم نے کہا کہ تمہارے شوہر کی تو جادو کاٹ دی ہے، اور اب تمہیں کیا چاہیے؟ تو اس بہن نے کہا کہ میرے شوہر کو میرے قابو میں کرنا ہے۔ تو عالم نے کہا ٹھیک ہے، بہت مشکل ہے مگر کر دیں گے، مگر اس بار رقم زیادہ لگے گی۔ تو اس نے 25,000 روپے کی مانگ کی تو اس بہن نے 25,000 جیسے تیسے جوڑ کر دے دیے۔ پھر عمل کیا یا نہیں واللہ عالم، شوہر کا رویہ تھوڑا بدل سا گیا تھا، نرم ہو گیا تھا۔ اب وہ بیوی کے لیے آفس سے چھٹیاں لیا کرتا تھا۔ پھر بیوی بھی خوش تھی، شوہر بھی خوش تھا۔ پھر 6 مہینے تک سب اچھا چلنے لگا تھا۔ پھر اچانک اس بہن کے شوہر کی جاب چلی گئی۔ پھر شوہر نے جاب جانے کی وجہ پوچھی تو بتایا گیا کہ تمہاری وجہ سے کمپنی کو نقصان ہو گیا ہے اور تم چھٹیاں بھی بہت لے رہے تھے، اس لیے تمہیں نکال دیا۔ پھر شوہر نے شراب پینا شروع کر دیا، گھر آ کر جھگڑنا شروع کیا، مارنا پیٹنا بھی شروع کر دیا۔ پھر ایسے روزانہ شراب پینے کی عادت نے اس کا لیور خراب کر دیا اور وہ اب بیمار ہے اور بہت برا حال ہے۔ تو اس بہن کو لگتا ہے کہ اس عمل کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا۔ پتہ نہیں وہ عمل کرنے والا عالم بابا روحانی عمل کرتا تھا یا شیطانی عمل، پتہ نہیں، مگر ہمیں ضرور اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے۔ تو میرے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اور چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔